अस्सलाम वालेकुम। प्यारे दोस्तों, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमें दो तरह की ज़िंदगी दी है। एक वो ज़िंदगी जो हम खुली आंखों के साथ बसर कर रहे हैं, और एक वो ज़िंदगी जो हम बंद आंखों के साथ बसर कर रहे हैं। लेकिन हम अपने साथ इतनी नाइंसाफ़ी कर रहे हैं कि जो बंद आंखों वाली ज़िंदगी है उसे हम नींद या ख्वाब कहकर उसकी अहमियत को पसे पुश्त डाल देते हैं। उस पर हमारी तवज्जो ही नहीं, हम सिर्फ खुली आंखों से जो ज़िंदगी है इसी में ही प्लस माइनस कर रहे हैं, इसी को ही अहमियत दे रहे हैं। जबकि जो हमारी ज़िंदगी बंद आंखों के साथ है वो इससे कहीं ज़्यादा पावरफुल है। उसकी मदद से इस ज़िंदगी में मदद भी ली जा सकती है, मामलात का हल भी लिया जा सकता है, उसके ज़रिए रूहानी तरक्की भी की जा सकती है और अपने अंदर रूहानी क़ुव्वतें भी हासिल की जा सकती हैं। लेकिन लोगों की इस पर तवज्जो ही नहीं, उस पे इख्तियार ही नहीं, उस पे कोई बात ही नहीं। तो आज आपको मैं ख्वाब जिसे हम कहते हैं उसकी हकीकत भी बताऊंगा और एक अल्लाह वाले से मिलने वाला वजीफ़ा भी बताऊंगा कि किस तरह से अपनी मर्ज़ी के ख्वाब देखे जा सकते हैं, उस दुनिया में जाया जा सकता है और मदद हासिल की जा सकती है। तो मेरी मुलाकात ये तकरीबन 2005 की बात है, एक बाबा जी से थी। तो वो जो बुज़ुर्ग थे, काफ़ी एज उनकी हो चुकी थी, तो उनके पास मैं जब आया अक्सर उनके पास बैठा करता था मैं। तो उनसे जब मैंने ज़िक्र किया रूहानियत का तो उन्होंने मुझे एक वजीफ़ा दिया। वजीफ़ा था या हय्यू या क़य्यूम बिरहमतिका अस्तगीस। तो इस वजीफ़े का उन्होंने सिर्फ मुझे इतना बताया था, बेटा रूहानियत के लिए ना इसे 500 मरतबा आपने पढ़ लेना। अब 500 मरतबा पढ़ना उन्होंने तो सिर्फ इतना ही बताया था कि रूहानियत के लिए आप इसको पढ़ सकते हैं, लेकिन बाद में जो इसके करिश्मात शुरू हुए वो नाकाबिले बयां हैं। तो इसका मैं तरीक़ेकार भी आपको बताता हूँ। इस वजीफ़े की जो रूहानी मखलूक है वो बहुत ही ताकतवर है, और वो जब इंसान के साथ, पढ़ने वाले के साथ मानूस हो जाती है तो उसे ख्वाब में भी इशारे मिलते हैं और उसे वैसे भी उसके कामों में मदद मिलती है। तो जब आपकी इस मखलूक के साथ आपकी वाबस्तगी हो जाती है, जब आप इसको अक्सर पढ़ना शुरू कर देते हैं तो फिर वो आपसे मानूस हो जाती है। तो वो फिर आपको ख्वाब में आपको मुख्तलिफ मामलात में हल भी आपको बताती है, इसकी जो रूहानी मखलूक है। इसका जिक्र ख्वाजा नूर मोहम्मद कलाचवी साहब ने अपनी जो किताब इरफान है उसके हिस्सा अव्वल के आखिर में भी बताया है। तो आप इसको भी इस किताब को पढ़ सकते हैं और उससे भी आप हेल्प ले सकते हैं। बात दरअसल ये है कि इंसान के अंदर अल्लाह ताला ने हर तरह की रूहानी क़ुव्वत पोशीदा रखी हुई है। आप उसकी मदद से अपने मामलात को भी हल कर सकते हैं और उसकी मदद से अपनी रूहानी तरक्की भी कर सकते हैं। तो इसके लिए हमारा कोर्स भी मौजूद है, रूहानी क़ुव्वतों का मुराक़बे वाला कोर्स है, मिक्स रूहानी कोर्स है। अब व्हाट्सएप पर ये आपको मिल सकता है, अगर आप करना चाहें तो रब्ता कर सकते हैं। दूसरी बात ये कि अगर आपको ये वजीफ़ा करने के बाद किसी भी तरह का ख्वाब आए तो आप मुझे व्हाट्सएप पे वॉइस मैसेज कर देंगे अपना ख्वाब, और उसकी ताबीर आपको बता दी जाएगी। और उसमें अगर थोड़ा सा आपको इंतज़ार भी करना पड़े तो आपने परेशान नहीं होना, क्योंकि काफ़ी लोग रब्ता कर रहे होते हैं। तो अगर ताख़ीर हो जाए तो आपने परेशान नहीं होना, आपको आपके वॉइस मैसेज का जवाब ज़रूर मिलेगा। और जो अहम बात है इसमें वो ये है कि ख्वाब जो हैं वो, ख्वाबों का ताल्लुक जैसे मैंने आपको बताया कि हमारे लाशऊर के साथ होता है। ख्वाब हमारे माजी को भी रिफ्लेक्ट कर रहे होते हैं, हमारी मौजूदा सूरत हाल को भी बता रहे होते हैं और आने वाले वक़्त की भी पेशगोई करते हैं। अब बाज़ औक़ात ये तीनों चीज़ें बिल्कुल हकीकत में हो जाती हैं, यानी जिस तरह से ख्वाब देखा है उसी तरह से ही होता है। और बाज़ औक़ात ये होता है कि इनमें कोई इशारा होता है, तो उस इशारे को समझने के लिए भी इल्म का होना ज़रूरी है।
تو آپ اپنے خواب کی جو صحیح تعبیر ہے اسے جب آپ پریزنٹ کریں گے وائس میسیج میں، تو آپ کا اس کو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو صحیح اس کا جواب ملے گا۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ اس کے علاوہ بھی ایک قرآن پاک کا استخارہ ہے، وہ بھی آپ لوگوں کو بطور گفٹ دے دیا جائے گا، جس سے آپ اپنے دنیاوی معاملات میں کافی ہیلپ لے سکتے ہیں۔ اب آپ کو وہ میں طریقہ کار بتاتا ہوں جس کی مدد سے آپ استخارہ بھی کر سکتے ہیں اور خواب کی مدد سے اپنے کاموں میں ہیلپ بھی لے سکتے ہیں، اور آپ اپنی مرضی کا خواب بھی دیکھ سکتے ہیں اور اپنے معاملات کو حل بھی کر سکتے ہیں۔ تو وہ طریقہ کار بہت آسان ہے، لیکن اس کے لیے شرط یہ ہے کہ آپ نے اپنی جو بند آنکھوں کی دنیا ہے اس کو خواب اور نیند سے تعبیر نہیں کرنا، بلکہ یہ علیحدہ سے ایک دنیا ہے اور اس کا اتنا ہی حق ہے جتنا آپ کا کھلی آنکھوں والی دنیا کا حق ہے۔ تو آپ نے ان دونوں کو حقیقت سمجھنا ہے، یہ دونوں ہی حقیقت ہیں۔ مطلب ہم خواب کہہ کے یا نیند کہہ کے اس کو جو ہے نا بڑا ڈی ویلیو کر دیتے ہیں، ایسا نہیں کرنا آپ نے۔ طریقہ کار یہ ہے کہ آپ جب بھی آپ نے اس عمل کو کرنا ہے تو اس میں سب سے پہلے آپ نے 500 مرتبہ اس عمل کو پڑھنا ہے، یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث، اور یہ رات کو کرنے والا عمل ہے، دن میں نہیں کرنا آپ نے۔ 500 مرتبہ آپ نے اس کو پڑھنا ہے، پڑھ کے آپ نے سو جانا ہے، اور پڑھتے ہوئے آپ خوشبو کا استعمال کر سکتے ہیں، پاک صاف ہو سکتے ہیں، جو بھی وظیفے کے لیے شرائط ہوتی ہیں انہیں آپ مد نظر رکھ سکتے ہیں، لیکن اس میں کوئی بڑی شرائط نہیں ہے۔ 1 مرتبہ آپ بسم اللہ پڑھیں گے، درود پاک پڑھیں گے، اور 500 مرتبہ آپ نے یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث یہ وظیفہ آپ نے پڑھنا ہے۔ اور کوشش کریں کہ پڑھنے کے بعد آپ کسی سے بات نہ کریں، یا پھر اس طرح سے ہو جاتا ہے کہ رات جب آپ سونے کے قریب ہوں تب آپ پڑھ لیں۔ کچھ لوگ ہوتے ہیں عشاء کے فوراً بعد پڑھ لیتے ہیں اور بعد میں وہ بات چیت شروع کر دیتے ہیں یا اپنے کام شروع کر دیتے ہیں، ایسے نہیں کرنا۔ آپ نے اس کو سونے سے پہلے پڑھنا ہے۔ تو اس میں یہ ہوگا کہ 2-3 دن کے اندر ہی آپ کو خواب آنا شروع ہو جائیں گے، آپ نے انہیں لکھنا شروع کر دینا ہے خوابوں کو۔ پھر کچھ عرصے میں ایسے ہوگا کہ جس چیز کے متعلق آپ پوچھا کریں گے یا جس چیز کے متعلق آپ لکھا کریں گے ڈائری پہ کہ اس چیز کے متعلق مجھے خواب آئے، اسی چیز کے متعلق آئے گا۔ جو آپ کے دماغ میں ہوگا نا، کوئی 1 سوال رکھ لیں، 2 رکھ لیں، تو اس کے متعلق ہی آپ کو بتایا جائے گا۔ ایک وقت میں آپ نے ایک ہی چیز کے بارے میں خیالات یا سوالات ذہن میں رکھنے ایک چیز کے متعلق، اور اسی کا آپ کو بتا دیا جائے گا۔ تو پھر جیسے ہی خواب آئے کوشش کرنی ہے کہ ویسے ہی آپ لکھ لیں، کیونکہ بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ خواب بھول جاتے ہیں، تو ڈائری اپنے پاس رکھیں، تو خواب آپ نے اس پر لکھ دینے ہیں۔ تو اگر آپ کسی چیز کی حقیقت معلوم کرنا چاہتے ہیں تب بھی پتہ چلے گی، کسی چیز کے بارے میں آپ حل معلوم کرنا چاہتے ہیں وہ بھی ملے گا، ہر طرح کی معلومات آپ کو خواب میں دی جائے گی۔ کہیں نہ سمجھ آئے تو آپ نے وہ اپنا جو خواب ہوگا وہ آپ نے وائس میسیج کر دینا ہے، تو اس کا پھر آپ کو جواب جو ہے وہ وائس میسیج کے ذریعے آپ کو مل جائے گا۔ تو اگر آپ نے ہمارے روحانیت کے جو کورسز چل رہے ہیں وہ اگر آپ نے کرنے ہوں تو وہ بھی آپ کو کروا دیے جائیں گے واٹس ایپ پہ ریکارڈنگ فارم میں۔ اور اگر آپ نے اس کے متعلق کوئی مزید معلومات لینی ہو تو آپ کمنٹس بھی کر سکتے ہیں، آپ میسیج بھی کر سکتے ہیں۔ بہت شکریہ۔